वेलकम बैक। आगाज में आपको बताएं, हुकूमत और पीटीआई में मुज़ाकरात का पहला दौर। इंतखाबात पर इत्तफाक़ राय पैदा करने के लिए बड़ी बैठक कल फिर होगी। हुकूमती वफ्द से यूसुफ रजा गिलानी ने मीडिया को बताया कल 3 बजे दूसरी मुलाकात होगी। पीटीआई अपने मुतालबात पेश करेगी जो इत्तेहादियों के सामने रखेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी के सरबराह शाह महमूद कुरैशी ने कहा, चाहते हैं आइन के मुताबिक हल निकल आए। पीटीआई की 3 रुकनी कमेटी में शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और सेनेटर अली जफर शामिल हैं। हुकूमती वफ्द में यूसुफ रजा गिलानी, इसहाक डार, साद रफीक, नवीद कमर, केशवर जहरा शामिल हैं। कोलिशन गवर्नमेंट है हमारी, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को ऑन बोर्ड कर जो उनकी डिमांड होगी सामने रखते हैं। प्रिंसिपली ये तय है कि हमें आइन के अंदर रह के मामला को हैंडल करना है। कल हमारी नेक्स्ट नशिस्त होगी तो मजीद तफसील से बात। मुज़ाकरात पहली नशिस्त मुकम्मल हुई है, एक दूसरे से अपने नुक्ता नज़र शेयर की, वे फॉरवर्ड तलाश करना है। तय हुआ अगली नशिस्त हमारी कल 3 बजे इसी कमेटी रूम नंबर 3 में होगी। आज अच्छे माहौल में बातचीत हुई है। कल दोनों जानिब से सिफारिशात तहरीरी तौर पर पेश की जाएंगी। पीटीआई रहनुमा असद उमर कहते हैं, पीटीआई की डिमांड बिल्कुल वाज़ेह है कि जो आइन में लिखा है उस पर अमल करें। दूसरी जानिब से काउंटर डिमांड आनी है कि आइन में रहते हुए क्या करना है। कौमी असम्बली, सिंध और बलोचिस्तान असम्बलियों की तहलील की बात होनी है। मुज़ाकरात होंगे इस बात के ऊपर कि कौमी असम्बली की असेंबली कब तहलील होनी है और बलूचिस्तान और सिंध की असम्बलियां कब तहलील होनी है। 13 अगस्त को असम्बलियां वैसे ही खत्म हो जानी है भाई। जुलाई की तहलील हमारी डिमांड, इसकी कोई मंतक मुझे समझा रहे हैं कि ये क्या हमारी डिमांड होगी। मैं आपको कोट नहीं करना चाहता कि किसने क्या स्पेसिफिकली कहा था, बट मुझे ये पता है कि कमरे में क्या कहा गया जिसको ये गलत रिपोर्ट किया जा रहा है, जिसकी बुनियाद के ऊपर ये जुलाई वाली खबर बन रही है। इमरान खान की तरफ से नहीं था, तो अभी कोई फॉर्मल टेबल पे चीज नहीं थी। आइन के दायरे के अंदर रहते हुए अगर कोई हल निकल आए सियासतदानों का मुश्तरका तो वो मुल्क के लिए बेहतर होगा। इसलिए टेबल पर बैठना जरूरी था और कोशिश करना जरूरी था। पीटीआई से सिर्फ इलेक्शन पर बात नहीं होगी। पीटीआई को 2018 से लेकर हुकूमत के खात्मे तक एक एक चीज का हिसाब देना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में खिताब, कहा 3 रुकनी बेंच को नहीं मानते, इसकी पादाश में घर भेजा गया तो 1000 बार जाने को तैयार है। अदलिया हर बार पंजाब में इलेक्शन का कहती है, केपी की बात क्यों नहीं करती। दोहरे मयार ने पाकिस्तान में निज़ाम अदल को दफन कर दिया है। आज हाउस ने अपना फैसला दे दिया और ये फैसला उनके लिए है। हम 3 मेंबर बेंच को नहीं मानते, हम 4-3 के फैसले को मानते हैं। आज इस पार्लियामान ने मुझे जो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दिया है, इसकी पादाश में मुझे वो अगर घर भिजवाते हैं तो खुदा की कसम 1000 बार जाने को तैयार हूँ। उस्मा हर बार पंजाब में इलेक्शन की बात करती है, केपी तो उनको याद नहीं आया। हमें कहा गया गुफ्तगू करें, हम सियासतदान, हमारे पास ना बंदूक है ना तोप है, हमारे पास तो सोटी भी नहीं, हम तो बातचीत करते हैं। एक दिन इलेक्शन हो उसके लिए पीटीआई तैयार है, तो हम आज बात करेंगे। एजेंडा क्या होगा? पूरे पाकिस्तान में एक दिन इलेक्शन हो, लेकिन सिर्फ यही नहीं, 2018 के इलेक्शन से लेकर हुकूमत के खत्म होने तक एक एक बात का हिसाब देना होगा। 8-8 मिनट में 8-8 बेलें मिल रही है। आते क्यों नहीं अदालत में टोप पहन के आ जाते हो। मौलवी तमीजुद्दीन, मरहूम जुल्फकार अली, नवाज शरीफ या यूसुफ रजा गिलानी का केस हो, जब तक कि ये किरदार कटहरे भी नहीं आएंगे, ये वो दोहरा मयार है जिसने इस वक्त निजाम अदल को दफन कर दिया है। एक जज बैठा है जिसके खिलाफ अरबों रुपए के संगीन करप्शन के इल्जाम हैं। उनका क्या किया इन्होंने कितने जजों को करप्शन के ऊपर घर भिजवाया। पहले अपना एहतसाब करना होगा। यहाँ पर एक लाडले के लिए सुओ मोटो आ जाता है। ये जो सुओ मोटो जो है ना, दिस हैज टू बी करेक्टेड। इंसाफ नहीं है, ये सीना जोरी है। 2018 से अब तक एक एक चीज का हिसाब देना होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इशारा किस तरफ था, नून लीगी रहनुमा जावेद लतीफ ने बता दिया। किस किस से हिसाब लेना है, जावेद लतीफ ने नाम भी बता दिए। कहते हैं 5 शख्सियात का एहतसाब वक्त की जरूरत है। अहम खबर जिससे आपको आगाह कर रहे हैं, जावेद लतीफ की जानिब से बयान सामने आया है। किस किस से हिसाब लेना है, जावेद लतीफ ने बता दिया। आपको अपडेट कर रहे हैं। नवाज शरीफ को बाहर रखकर इलेक्शन हो, ये हो नहीं सकता, ये कहना था जावेद लतीफ का। वज़ीर आज़म का इशारा किस तरफ था, नून लीगी रहनुमा जावेद लतीफ ने सब बता दिया है।
वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी असम्बली से एतमाद का वोट ले लिया। ऐवान में मौजूद 190 में से 180 अरकान ने वज़ीर आज़म पर एतमाद का इजहार किया। पीटीआई के 9 मुनहरिफ अरकान और जीडीए रुकन ने एतमाद का वोट नहीं दिया। शहबाज शरीफ ने फर्दन अरकान का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने अपोजिशन लीडर राजा रियाज से भी मुसाफा किया। वज़ीर आज़म पर एतमाद की करारदाद वज़ीर खारिजा बिलावल भुट्टो जरदारी ने ऐवान में पेश की। कहा, पार्लियामान वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ खड़ा है और 4-3 के अक्सरियती बेंच के साथ खड़ा है। 180 members ruled in favor of the resolution. Consequently, Mia Mohammed Shehbaz Sharif has obtained the vote of confidence as Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. पूरे मुल्क में पार्लियामान के बारे में कुछ सवाल उठ रहे हैं कि हम कहाँ खड़े हैं, तो आज हुकूमत ने समझा कि हम पूरी दुनिया को दिखा दें कि पाकिस्तान का पार्लियामान आइन के साथ खड़ा है, जमहूरियत के साथ खड़ा है। पाकिस्तान 4-3 की अक्सरियती बेंच के साथ खड़ा है। The National Assembly reposes its full confidence in the leadership of Mia Mohammed Shehbaz Sharif as the Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. बिलावल भुट्टो जरदारी को लीगल टीम की जानिब से मिसगाइड किया जा रहा है, इसमें हमारी मुशावरत शामिल नहीं। रहनुमा पीपल्स पार्टी और सीईसी के रुकन लतीफ खोसा फट पड़े। प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू करते हुए कहा, नून लीग का वतीरा है, कोई ओहदे से चला जाता है तो उसके ऐब रख देते हैं। पार्लियामेंट में किस किस्म की रवायत डाली जा रही है? ऐवान में जजों के खिलाफ गुफ्तगू से हासिल क्या करना चाहते हैं? जजेस के खिलाफ वक्ती तौर पर इलेक्शन से फरार हो सकते हैं, लेकिन इलेक्शन तो कराना होंगे। हुकूमती इत्तेहाद इलेक्शन में जाने के काबिल नहीं, खौफ का शिकार है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को ही इज बीइंग मिसगाइडेड। हमारी इस वक्त जो है मुशावरत नहीं शामिल है। बिलावल खुद तो लॉयर नहीं है, तो उनको सही एडवाइस नहीं मिल रही है। बातें करने वाली थी जो आज प्राइम मिनिस्टर साहब की तकरीर थी। आपका यही वतीरा है, जब इक्तदार से कोई बाहर चला जाता है तो फिर आप उसके खिलाफ सारी दुनिया के ऐब निकाल के रख देते हो। आप अपनी जरा अदाओं पे गौर नहीं करते हैं। बदकिस्मती है कि एक ऐसी पार्लियामान जिसमें ऑपोजिशन है ही नहीं, तो बैठे हुए हैं, वो तो चाहेंगे सारी उम्र हम बैठे रहें। खौफ में मुब्तला हैं कि इलेक्शन में हम जा नहीं सकते हैं, जाने लायक नहीं है। इतना अपने आप को तवालत दे सकते हैं, जबर से, धौंस से, धमकी से, जो भी कर सकते हैं वो करेंगे। उसका जो है शाखसाना नजर आ गया है। जो जबान इस्तेमाल की जा रही है, खातिर जमा रखें। सुप्रीम कोर्ट बहुत ज्यादा जब्त से, बहुत ज्यादा कंस्ट्रेंट का जो है मुजाहिरा करना भी चाहिए। चाहते हैं इसको इतना उलझा दें कि असल इशू जो है वो डॉर्मेंट हो जाए। ये इलेक्शन से फरार का है। 2/3 पाकिस्तान पहले ही इंस्टीट्यूशनली गैर फाल है, क्योंकि पंजाब और अगर केपीके को देखें तो वहां कोई हुकूमत नहीं है। मुल्क में कौमी और सूबाई असम्बलियों के एक साथ इंतखाबात और 4 अप्रैल के फैसले पर अमल दरामद केस की समाअत। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, अदालत मुज़ाकरात पर मजबूर नहीं कर सकती, सिर्फ आइन पर अमल चाहती है। अदालत केस पर मुनासिब हुक्मनामा जारी करेगी। ये मुज़ाकरात के अगर संजीदा है तो तहरीक इंसाफ कहती है आज होंगे। आपने ये इलेक्शन करवाने हैं हर सूरत में। अगर कंसेंसस नहीं होता, सुप्रीम कोर्ट अपना रास्ता लेगी, कानून अपना रास्ता लेगा। ये मुज़ाकरात वक्त जाया करने की हुकूमत एक साजिश कर रही है। हिदायत जारी कर रहे हैं, ना कोई टाइम लाइन, कोई वजाहत नहीं चाहिए, सिर्फ हल बताएं। मुज़ाकरात से हल न निकला तो आइन भी मौजूद, हमारा फैसला भी मौजूद। इंतखाबात केस में चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह रिमार्क्स। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने कहा, सियासतदानों को मसाइल का हल खुद निकालना चाहिए। अदालत मुज़ाकरात पर मजबूर नहीं कर सकती, सिर्फ आइन पर अमल चाहती है ताकि तनाज़े का हल निकले। तवक्को थी फ़रीक़ैन की मुलाकात होगी, लगता है हुकूमत सिर्फ पास खेल रही है। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया, 2 हुकूमती जमातों को मुज़ाकरात पर एतराज था, लेकिन रास्ता निकाला गया। फारूक एशनाइक ने कहा, तमाम हुकूमती जमातें पीटीआई से मुज़ाकरात पर आमादा हैं। चेयरमैन सेनेट सहूलतकारी करेंगे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा, आज तक किसी ने राब्ता नहीं किया, सेनेट कमेटी सिर्फ ताखीरी हरबा है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, चेयरमैन सेनेट हुकूमत के नुमाइंदे हैं, न अपोजिशन के। हुकूमत मुज़ाकरात में संजीदा है तो खुद इक़दाम उठाती। मौलाना फजलुर रहमान डट गए, पीटीआई से मुज़ाकरात का हिस्सा नहीं। सरबराह पीडीएम ने कहा है, पीटीआई से बातचीत का फायदा नहीं। वो खुद पहले ही कह रहे हैं मुज़ाकरात नाकाम है। अदालत को कहना चाहते हैं, आपने शायद इनको अब तक नहीं पहचाना, हमने 12 साल पहले पहचान लिया था। अदालत का आज का रवैया मस्बत रहा है, लेकिन हथौड़ा हटाएं। अगर
اگر سینٹ کے اندر وزیر اعظم سمجھتے ہیں کہ بات ہونی چاہیے تو وفاق پاکستان کا ایک ادارہ ہے، تاہم ہم اس کا حصہ پھر بھی اپنے اصول کے تحت نہیں بن رہے۔ انہوں نے تو ابھی ابتدا میں جو بیانات دیے ہیں پہلی سے ہی انہوں نے کہہ دیا کہ مذاکرات ناکام ہیں۔ عدالت کو بھی ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ نے شاید ابھی تک ان کو نہیں پہچانا، ہم نے 12 سال پہلے پہچانا۔ اگر ہماری عدالتیں کہتے ہیں تمام سیاستدان وہ ایک پارٹی کو اور ایک شخصیت کو آمادہ کریں، ہماری نزدیک قابل احترام ہے۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ 14 مئی کے حوالے سے ناقابل عمل۔ آج کا سپریم کورٹ کا رویہ مثبت پہلو سے دیکھ رہے ہیں، انہوں نے غیر معینہ مدت تک سماعت ملتوی کر دی ہے، لیکن یہ کہہ کر آپ لوگ سیاستدان آپس میں بات کریں، آپ آپس میں طے کریں، ہمارا فیصلہ اپنی جگہ پر ہے، تو آپ تھوڑا بھی دکھا دیا، یہ تھوڑا ذرا ہٹا دیں۔ یہ الیکشن کمیشن کا معاملہ ہے، الیکشن کمیشن اس معاملے کو اپنے پورے اختیارات کا استعمال کرتے ہوئے آگے جائے۔ چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی جانب سے ٹویٹ کیا گیا ہے۔ وہ اپنے ٹویٹ میں لکھتے ہیں کہ کل میں ایک انتہائی عجیب FIR میں عدالت میں پیش ہوں گا۔ عمران خان نے لکھا FIR سے تصدیق ہوتی ہے کہ ہم واقعی جنگل کے قانون میں ہیں۔ طاقتور اور خود کو قانون سے بالاتر سمجھنے والوں نے غداری کا مقدمہ کرایا ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم PTI سے مذاکرات کے حامی تو وفاقی وزیر مخالف میاں جاوید لطیف کہتے ہیں اپنی جماعت سے شکوہ ہے، عمران خان سے مذاکرات کیوں کر رہی ہے؟ عمران خان سے اس وقت تک مذاکرات نہ کیے جائیں جب تک وہ ایوان میں آ کر معافی نہ مانگے۔ جاوید لطیف نے کہا آئین کو ری رائٹ کرنے والے نواز شریف کو بے گناہ قرار دے کر معافی مانگی اور کل الیکشن کرا لیں۔ یہ ری رائٹ کرتے ہیں نا آئین کو، کیا ان کو کسی نے منع کیا ہے کہ آپ کے علم میں تمام چیزیں ہونے کے باوجود کہ نواز شریف بے گناہ ہے، اس کے کیسوں سے اس کو بری کر کے اس سے معذرت کیوں نہیں کرتے؟ یہ ہے اصل ایشو پاکستان کا۔ یہ کر دو، صبح الیکشن کروا دو، کوئی مذاکرات کی ضرورت نہیں۔ اپنی جماعت سے طور احتجاج یہ بات کروں گا، عمران خان سے کسی طور پر بھی مذاکرات نہیں ہونے چاہیے جب تک اس ہاؤس میں وہ معافی نہ مانگے، اس کے بعد بیٹھ کے بات کی جا سکتی ہے۔ شہباز شریف کو 172 کے بجائے صرف 160 اراکین کی حمایت ملی۔ 20 اراکین قومی اسمبلی کا تعلق تحریک انصاف سے ہے، ان کا ووٹ وزیر اعظم کے حق میں شمار نہیں کیا جا سکتا۔ رہنما PTI فواد چودھری کا ٹویٹ، شہباز شریف اراکین کی اکثریت کا اعتماد کھو چکے، آج کا یہ ووٹ شہباز شریف اور PDM کی بہت بڑی شکست ہے۔ فواد چودھری اور شیری مزاری کو گنتی نہیں صرف چالاکی آتی ہے، دونوں گنتی اور رائے شماری میں کمزور ہیں۔ وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا PTI رہنماؤں پر طنز، کہا یہ لوگ ایوان سے باہر نکل کر اب درست گنتی کے قابل بھی نہیں رہے، PTI کے ووٹ کوئی اور پورے کرتا تھا۔ حکمران جماعتوں کے ووٹ کی تعداد 180 ہے، PTI کا کوئی ووٹ اس میں شامل نہیں۔ مذاکرات سے کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا، سڑکوں اور چوراہوں پر ان سے الیکشن لے گے۔ سابق وزیر داخلہ شیخ رشید کہتے ہیں مذاکرات وقت ضائع کرنے کی حکومت کی سازش ہے، یہ مذاکرات کے نام پر دھوکہ دینا چاہتے ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا خط عدلیہ کو کھلم کھلا دھمکی ہے۔ جو اسپیکر نے خط لکھا ہے یہ عدلیہ کو کھلم کھلا دھمکی ہے۔ بلاول بھٹو کہتا ہے کہ سپریم کورٹ کو پیش کرے استحقاق کمیٹی میں، یہ ان کی حکومت کی ایک سازش ہے کہ جتنے ڈیلیڈ ٹیکٹکس استعمال کر کے مذاکرات کے نام پر جھانسا دیا جائے، مذاکرات کے نام پہ دھوکہ دیا جائے۔ ان کی پوزیشن ہی نہیں ہے، الیکشن یہاں کی کون کرانے جائیں گے؟ یہ ان کے پاس کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہے۔ کوئی مذاکرات سے نتیجہ نہیں نکلے گا، کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا۔ سڑکوں اور چوراہوں پر ان سے الیکشن لیں گے اور سپریم کورٹ کے دروازے سے نتیجہ نکلے گا۔ وہ فیصلہ قبول نہیں جو کسی شخصیت کی حفاظت کے لیے ہو، جو فیصلے کسی کو جنریٹ کرنے کے لیے کیے جائیں وہ قابل قبول نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا قومی اسمبلی میں خطاب، کہتے ہیں جو مظاہرہ 2-3 کے بینچ نے کیا اس کے فیصلے قابل قبول نہیں۔ عظما نام ہے، عظما عظیم سے نکلتا ہے، اس کا پاس کریں۔ ہمیں عدالت عظما کا احترام ہے۔ پرائم منسٹر صاحب کی بات کی تصحیح کرنا چاہتا تھا کہ آپ نے یہ سیٹ نہیں چھوڑنی
کسی 3-2 کے فیصلے کے اوپر باقی عدالتوں کے فیصلے ہمیں قبول ہیں، لیکن جو مظاہرہ جو ہے اس 3-2 کے بینچ نے پچھلے چند ہفتوں میں کیا ہے، ہمیں اس کے فیصلے قابل قبول نہیں ہے، اور بار بار ریٹریٹ کر چکا ہے یہ ایوان جو ہے کہ ہمیں یہ فیصلے قبول نہیں ہے۔ جو کل تک پریس کانفرنسز اور ایوان میں پی ٹی آئی سے مذاکرات سے صاف انکاری تھے، وہ آج سپریم کورٹ پہنچے تو مذاکرات پر راضی ہو گئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر دفاع خواجہ آصف، وزیر خارجہ بلاول بھٹو، وزیر خزانہ اسحاق ڈار اور پی ڈی ایم سربراہ مولانا فضل الرحمان کل تک مذاکرات پر کیا کہتے رہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ سپریم کورٹ کو ضامن بنائے، پنچایت ان کا کام نہیں ہے، ان کا کام قانون اور آئین کے مطابق فیصلے دینا۔ فی الحال تو کوئی مذاکرات نہیں، براڈ اصول طے ہوا ہے، اگر ہماری ٹیریٹری کے اوپر تجاوز کیا گیا تو پارلیمنٹ جو بھی اقدامات اٹھا سکتی ہے وہ یہ کیسے لکھ سکتے ہیں پارلیمان کا فیصلہ قبول جائے، کلیئر دی بینچ کا فیصلہ مان لے؟ جو کہا جا رہا ہے وہ ان کانسٹیٹیوشنل کام ہے۔ تمام سیاسی جماعتیں جو پی ڈی ایم میں ہیں کہ no one can negotiate with a gun to their ایک زمانہ تھا جب بندوق کے سائے میں ہمیں کہا جاتا تھا بات چیت کرو، آج ہمیں ہتھوڑے کے سامنے کہا جا رہا ہے کہ بات چیت، جس کو ہم ملک کی سیاست کے دائرے سے نکالنا چاہتے ہیں، سپریم کورٹ اس کو سیاست کا محور بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ ہم پر فیصلے مسلط کیے تو پھر ہم آپ کی عدالت میں جانے کی بجائے عوام کی عدالت میں جائیں۔ کراچی کورنگی میں پولیس نے ڈکیتی کی واردات ناکام بنا دی، ایک ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار، ساتھی فرار ہو گیا۔ مقابلے کی فوٹیج موقع پر شہری نے اپنے موبائل سے بنا لی۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے سلمان لودھی سے۔ جی سلمان، آگاہ کیجئے۔ دیکھیے، کورنگی صنعتی ایریا میں 2 مسلح ڈکیت شہریوں سے لوٹ مار کر رہے تھے۔ 15 کی پولیس موٹر سائیکل پر وہاں پر پہنچی اور ڈکیتوں سے مقابلہ ہوا۔ ویڈیو جو سامنے آئی ہے جس میں پولیس اہلکار کو چلتی موٹر سائیکل پر فائرنگ کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ کچھ ہی فاصلے پر ایک ڈاکو زخمی حالت میں گر گیا جس کو پولیس نے گرفتار کر لیا۔ مبینہ ڈکیت کی شناخت آصف کے نام سے ہوئی ہے جس کے قبضے سے ہتھیار ملا ہے۔ دوسرا ڈکیت موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ پولیس کہتی ہے فرار ہونے والے ڈکیت کی گرفتاری کی کوششیں کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ سلمان۔ ادھر درخشاں تھانے کی حدود سی ویو سے عید کے تیسرے روز لاپتہ ہونے والی 2 بچیوں کا سراغ تاحال نہ لگ سکا۔ والدین کے مطابق تگو 2 کے بعد مقدمہ تو درج کروا دیا لیکن پولیس کوئی مدد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ مزید جانتے ہیں کراچی سے نذیر شاہ کی رپورٹ میں۔ شہر قائد سے ایک مرتبہ پھر 2 ننھی منی بچیاں پراسرار طور پر لاپتہ ہو گئی۔ 3 سالہ انابیہ اور 2 سالہ بشرا اپنے خاندان کے ہمراہ پکنک منانے عید کے تیسرے روز سی ویو پر پہنچی تھی۔ 5 بچیوں کے والد نعمان کا کہنا ہے کہ 2 روز تک تھانے کے دھکے کھائے، بااثر شخص سے فون کروایا، تب جا کر مقدمہ درج ہوا، لیکن مدد کرنے کو اب بھی کوئی تیار نہیں۔ جب بھی جاتا ہوں وہ یہی کہتے ہیں مل جائیں گی، یہیں پہ آپ کو ڈھونڈو، آپ ادھر ادھر کوشش کرو۔ سارا دن رات کو گزار کے 1 بجے رات کو آتے ہیں، پھر صبح چلے جاتے ہیں، ابھی جا رہے ہیں پھر ادھر جا رہے ہیں۔ بچیوں کے لاپتہ ہونے پر پولیس کی جانب سے ایک مرتبہ پھر سنگین غفلت کا مظاہرہ کیا گیا ہے۔ کراچی پولیس کے تھانے داروں نے ماضی کے ہونے والے دردناک واقعات سے بھی سبق نہ سیکھا۔ آج بھی سائلین کو مقدمہ درج کروانے سے روکا جاتا ہے، چاہے معصوم بچوں کی جان ہی کیوں نہ چلی جائے۔ کیمرامین کاشف نظامی کے ساتھ نذیر شاہ، ARY نیوز کراچی۔ مزید خبریں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ کراچی چڑیا گھر میں نور جہاں ہتنی کے مرنے پر انتظامیہ تشویش کا شکار۔ چڑیا گھر اور سفاری پارک کے تمام جانوروں کے طبی معائنے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ 4 پاس کی ٹیم نے کراچی چڑیا گھر میں اسکریننگ کا عمل جاری رکھا۔ انور خان کی رپورٹ میں دیکھیے۔ 4 پاس کی ٹیم کی جانب سے کراچی چڑیا گھر میں 4 شیروں کے ٹیسٹ کیے گئے۔ ٹیم نے 4 شیروں کے طبی معائنے کے بعد خون کے نمونے بھی حاصل کیے۔ خون کے نمونے ٹیسٹ کے لیے لاہور کی سرکاری لیبارٹری میں بھجوائے جائیں گے۔ جب اسکیننگ کر ہی رہے ہیں تو ہاتھیوں کے ساتھ ان شیروں کی بھی اسکیننگ کروا لو، اور تاکہ کم از کم ہمیں ان کی ہیلتھ کنڈیشن کا پتہ چلے۔ چڑیا گھر میں اس وقت 2 افریقی، 1 وائٹ فیمیل لائن اور 1 فیمیل بنگال ٹائیگر موجود ہے۔ So what we done in the last days, we take blood samples from Madubla, which we will get the result in the coming days. This will help us to know that Madubla is healthy and safe, cannot take any infectious disease. بلدیہ کراچی کے ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر سیف الرحمان اور سینئر ڈائریکٹر سفاری پارک و چڑیا گھر نے مختلف جانوروں کی اسکریننگ کی تجویز دی تھی۔ کیمرامین زیر عباس کے ساتھ انور خان، ARY نیوز کراچی۔ مہنگائی کے اس دور میں جہاں ایک وقت پیٹ کی آگ بجھانا بھی مشکل ہوتا جا رہا ہے، کراچی کا نوجوان غریب محنت کشوں اور سفید پوش افراد کے لیے ہوٹل چلا رہا ہے جہاں ایک فرد 50 روپے میں پیٹ بھر کر کھانا کھا سکتا ہے۔ طرح طرح کی مزیدار کڑھائی بھی صرف 300 روپے میں دستیاب ہے۔ مزید جانتے ہیں وہاں موجود ہمارے نمائندے چاند نواب سے۔ جی چاند نواب۔
इस वक्त मौजूद कराची के इलाके सगीर सेंटर पर, जहां फर्रुख नामी नौजवान ने एक मुनफरिद रेस्टोरेंट बनाया है। अमीर हो या गरीब, हर कोई महंगाई की चक्की में पिस रहा है। इन्होंने 50 रुपए में 2 रोटी और वो अपनी पसंद का सालन ले सकता है, जबकि 300 रुपए में चिकन कढ़ाई है, बीफ कढ़ाई है, दुबई की कढ़ाई है, झींगा कढ़ाई है, बीफ बिरयानी है, चिकन बिरयानी है। आइए बात करते हैं फर्रुख से। दरमियाने तबके के लोगों के लिए ये रेस्टोरेंट है, जिनकी आमदनी कम है, वसाइल कम है और वो अपनी तनख्वाह घर से बड़ी मुश्किल से घर चला पाते हैं, तो वो यहाँ आते हैं और फकत 50 रुपए देते हैं। 50 रुपए में हम 2 रोटी और एक सालन उनको देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इनका बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है और बहुत ही अच्छा काम है। इतना साफ सुथरा रेस्टोरेंट, इतने अच्छे मजेदार चटपटे खाने, देसी घी से तैयार होते हैं ये तमाम खाने। और वादी अतीरा में शहीद होने वाले सिपाही बासित और वकास की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। सोशल मीडिया पर तुर्खम बॉर्डर पर मलबे तले तिजारती कंटेनर्स पर झूठा प्रोपेगेंडा बेनकाब हो गया। 18 अप्रैल को तुर्खम बॉर्डर पर अफगानिस्तान जाने वाले माल बरदार कंटेनर्स पहाड़ी तोदे की जद में आ गए थे। वाक़े पर सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडे में ट्रकों में अफगानिस्तान को चीनी की स्मगलिंग से ताबीर किया गया। खेल के मैदान से खबर ये, रावलपिंडी में पहला वनडे न्यूजीलैंड के 289 रन हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तान की बैटिंग जारी। ओपनर फखर जमान और इमामुल हक ने 124 रन का शानदार आगाज दिया। इमाम 60 रन बनाकर आउट हुए। फखर जमान की भी निस्फ सेंचुरी। ब्लैक कैप्स ने पहले खेलकर 7 विकेट पर 288 रन स्कोर किए। डेरल मिचेल ने सेंचुरी, यंग ने 86 रन जोड़े। नसीम शाह, हारिस रऊफ और शाहीन आफरीदी ने 2-2 विकेट हासिल की। नसीम शाह ने वनडे क्रिकेट में तारीख रकम कर दी। इब्तदाई 6 मैचों में 20 विकेटें उड़ाने वाले पहले बॉलर बन गए। नौजवान फास्ट बॉलर ने न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले वनडे में 10 ओवर कराए, सिर्फ 29 रन दिए। 60 में से 39 गेंदों पर कोई रन ही न बनने दिया। 2 बल्लेबाजों को पवेलियन का रास्ता भी दिखाया। तो बाबर आजम इंटरनेशनल क्रिकेट में तेज तरीन 12,000 रन बनाने वाले पाकिस्तानी बन गए हैं। बाबर आजम तेज तरीन 12,000 रन मुकम्मल करने वाले दूसरे एशियन बल्लेबाज हैं। बाबर आजम ने 12,000 रन 277 इनिंग्स में मुकम्मल किए। एशिया में तेज तरीन 12,000 रन बनाने का रिकॉर्ड विराट कोहली के पास है। विराट कोहली ने 12,000 इंटरनेशनल रन 276 इनिंग्स में बनाए थे। अब तक के लिए इतना ही। आप देखते रहिए ARY न्यूज।